السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، آپ کو اس سحر ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہتے ہیں جس کا نام ہے نعت کا سلطان۔ یہاں پر ہم ملک بھر سے آوازیں آپ کے سامنے لا رہے ہیں مدح سرائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نعت خواں جو کہ اپنی حاضری اور عقیدت یہاں پر پیش کرتے ہیں، اور ہمارے ججز جو علمی اور ادبی نکات ہیں ان سے ان کو آگاہ کرتے ہیں۔ ہمارے پاس ججمنٹ کے فرائض انجام دینے کے لیے ہمارے سب سے پہلے جج کسی تعارف کے محتاج نہیں، حافظ حکیم مرغوب احمد حمدانی صاحب، آپ صدارتی ایوارڈ یافتہ ہیں نعت خوانی میں۔ آپ کے ساتھ ہمارے دوسرے جج موجود ہیں، آپ شاعر اور ادیب، اور مذہبی شاعری میں آپ کا ایک نام ہے، شاعر رسول اور رسول کے نام سے آپ جانے جاتے ہیں، جناب سید محمد باقر زیدی صاحب۔ آپ کے ساتھ ہمارے تیسرے جج موجود ہیں، ایک نوجوان آواز اور نعت گو شاعر ہیں، ادیب ہیں، جناب صاحبزادہ حسنین مظہری صاحب۔ بہت شکریہ آپ کی آمد کا۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ اس ٹرانسمیشن میں روزانہ سیرت النبی کے حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ایک اور مہمان موجود ہیں، میرے ساتھ بیٹھے ہیں جناب منیر حسین دگل صاحب۔ آپ بینکر ہیں بائی پروفیشن اور موٹیویشنل سپیکر بھی ہیں اور سوشل انٹرپرینور بھی۔ ناظرین کرام، ہمارے ساتھ ہمارے پہلے کنٹیسٹنٹ آج موجود ہیں، محمد سہیل مظہر لاہور سے ہی تشریف لائے ہیں۔ سنتے ہیں ان کی حاضری بارگاہ رسالت۔ ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ کونین بنائے گئے سرکار کی کونین بنائے گئے سرکار کی کونین کی خاطر
भिकारी है भिकारी सरकार बनाया तुम्हें सरकार बनाया माशाअल्लाह जी, जज़ाकल्लाह। बहुत ही मुनासिब वक्त पे इन्होंने अपनी अक़ीदत जो नज़राना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमा रहे थे, ख़त्म फरमाया। नाज़रीन किराम, चलते हैं जजेस की जानिब और जानते हैं राय। मरगूब हमदानी साहब, आपसे शुरू करेंगे। किस तरह से आपने पाया मोहम्मद सुहेल मज़हरी साहब को? जी माशाल्लाह, अल्लाह ताला ने आवाज़ भी अच्छी दी है और पढ़ने में भी इन्हें अच्छा अदा किया सब कुछ। माशाल्लाह। मौलाना अहमद रज़ा खान बरेलवी, उनके भाई हसन रज़ा साहब का ये कलाम इन्होंने पेश किया। सही, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब जी। बाक़ी ज़ैदी साहब, आपकी तरफ आते हैं। ज़ाहिर है कलाम का तारुफ़ तो मरगूब हमदानी साहब ने करवा दिया। सुहेल मज़हर एक तो बड़ी मैच्योर मुझे इनकी जो है वो आवाज़ लगी और लगता है कि ख़ासी रियाज़त करने के बाद आप यहाँ पे आए, और यही हक होता है कि जितनी आप मेहनत करते हैं उतना ही ज़्यादा निखार आता है आपके उस पर। और इंतखाब कलाम भी माशाल्लाह, नात ऐसा तुझे खालिक ने तरादार बनाया, यूसुफ़ को तेरा दार बेदीदार बनाया, बहुत अच्छी नात का इंतखाब। एक पैगाम देने के लिए सिर्फ मैं ये बात कर रहा हूँ, इसमें आपने घबराना नहीं है और ना ही मैं आपके कोई नंबर काटूँगा। ऐसा तुझे खालिक ने तरादार बनाया। तरादार किसे कहते हैं? तरहदार इसे कहते हैं कि मतलब कि किसी कोई मिसाल ना हो किसी की, मतलब कि किसी की तरह नहीं बनाया, ये तरहदार जी। अंदाज़ा लगा रहे हैं या कहीं वाकई बता रहा हूँ, मुझे पता है लेकिन बस थोड़ा कंफ्यूज। बेटा, ये खूबसूरत, खुश अंदाज, वज़ादार के मानों में है। ये बात मैंने इसलिए की कि कोई भी नात पढ़ने वाला जब तक अब नात को जिसको उसने पढ़ना है, अगर उसमें इस्तेमाल हुए हुए अल्फाज के मानी को जितना अच्छा जानेगा, उसे वो उतना ही अच्छा कम्युनिकेट कर सकेगा। तो जब भी आप नात का इंतखाब करें तो उसमें जितने भी अल्फाज हैं, अगर उसमें कोई ऐसा लफ्ज़ है जो मुश्किल लगता है या जिसके मानी आपको नहीं आते हैं, तो उसको फौरी तौर पर जाकर किसी से बड़े से पूछें या लुगत में देखें, और जब मानी जानते हुए आप नात को पढ़ेंगे तो उसमें तासीर और आपका जो एतमाद होगा वो बहुत ज़्यादा बेहतर जो है ना उसको कर देगा। बाकी माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा पढ़ा, वेरी नाइस जी, माशाल्लाह। हसन मज़हरी साहब, आपकी तरफ आते हैं। इन्होंने सादगी के साथ बहुत अच्छा पढ़ा है, लेकिन अंतरा आपने बहुत कमज़ोर कहा, बहुत ज़्यादा कमज़ोर। 2 मरतबा आपने अंतरा लिया, पहला मतले का भी और शेर का भी जब अपने ऊपर कहा, अंतरा दोनों बार कमज़ोर कहा। ठीक है, इसको मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है। बाकी आपने कोई तलफ़ुज़ की कोई ऐसी वाज़ेह गलती कोई नहीं की, लेकिन यह है कि अंतरा बहुत कमज़ोर कहा। और उसके बाद जब आप शेर ख़त्म करते हैं, यानी ख़त्म पर आते हैं, तो वो भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। ठीक है, एक मरतबा फिर अंतरा कहिए ऊपर। कौनैन बनाए गए सरकार की। ये नात हमदानी साहब ने इतनी खूबसूरत पढ़ी है, अगर आप वो सुन लेना तो फिर आप पर खुलेगा कि आप कहाँ गलती कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे अगर गला काम करे साहब से ही ज़रा देखिए, बल्कि हक़ ही ये बनता है, चूँकि आप ही पढ़िए इसको। जी जी।
کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر کونین کی خاطر تمہیں سرکار اب میرے بتانے کی گنجائش باقی نہیں رہی، آپ سمجھ آ رہے ہیں، بہت اچھے ماشاءاللہ، برکت ہو۔ بہت خوب، اور یقیناً جس طرح یہاں پہ شعر بھی حمدانی صاحب نے ہی وہی پڑھا کہ کونین بنائے تیرے لیے اور بنائے گئے سرکار کی خاطر، اور کونین کی خاطر سرکار بنایا، یہ انسان کامل کی خصوصیات ہوتی ہیں بے شک کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان کامل ہے، اور انسان کامل کف ہوتا ہے اس کائنات کا، جس کی خاطر پوری کائنات خلق کی گئی، اسے انسان کامل کہا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، چلتے ہیں ایک شارٹ بریک کی طرف۔